बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहली खबर आपके सामने जो रखेंगे वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आपके सामने खबर रखेंगे। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में काफ़ी गर्मा-गर्मी हुई है। उसकी वजह यह है कि जो इमरान खान की केसेस उस पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग है, जिस पर बैरिस्टर सलमान सफदर को आज केसेस का बार-बार जो है ना डेट मिलने पर उनको उनको भी जो है ना आखिर उनकी सबर भी जवाब दे दिया और उन्होंने आज चीफ जस्टिस को खरी-खरी सुना दी। इस्लामाबाद के जो चीफ जस्टिस है सर जस्टिस सरफराज डोगर, उनको जो है ना खरी-खरी सुनाते हुए उनका कहना था कि आप मुझे इसी हफ्ते कोई भी तारीख दे दें। अगर आप मेरे केस पे इसी हफ्ते कोई तारीख नहीं दे रहे तो अगले 1 साल तक कोई भी तारीख नहीं दे, मैं इस केस के लिए आऊँगा ही नहीं। क्योंकि याद रहे कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो केसेस जो होते हैं इमरान खान के, उसको जो है ना डिले किया जाता है और जो इमरान खान के हवाले से जो भी केसेस होते हैं तो उनको आगे बढ़ने नहीं दिया जाता। दूसरी जानिब अब रिपोर्टर ये बताते हैं कि तोशा खाना जो केस जो उन पर है अभी, जिसकी अभी समाअत होनी है, जो बैरिस्टर सलमान सफदर कर रहे हैं, तो उनके हवाले से वो कहते हैं कि अब वो जो केसेस है जो इमरान खान के हवाले से, वो केसेस में अब कोई जान नहीं है। तो इस वजह से ये लोग अब चाहते हैं, जो चीफ जस्टिस, ये लोग जो हुकूमत के लोग हैं वो चाहते हैं इन पर दबाव डालकर कि ये जो केसेस है इस पर इमरान खान को एक दफ़ा सज़ा हो जाए, बाद में भले उनकी बरियत भी हो जाए, वो मसला नहीं, लेकिन पहले जो है ना इस केस में इमरान खान को सज़ा होनी चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इस फैसले के बाद और इससे बैरिस्टर सलमान सफदर के इस जो है ना धमकी के बाद अब देखते हैं कि आने वाले दिनों में इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस पर क्या फैसला करती है, वो आपके सामने रखेंगे। अगली खबर जो आपके सामने रखेंगे वो भी इंतहाई अहम है, वो अलीमा खान के हवाले से आपके सामने खबर रखेंगे कि उनका कहना था कि जिस तरीके से जजेस ऐसे काम ना करे, कोई जजेस इसमें इनमें अच्छे हैं और कोई जजेस जो है ना ऐसे है कि वो इस तरीके से काम नहीं करे, क्योंकि वो उसको जो है ना तारीख याद रखेगी। तो वो तारीख में जिस तरीके से जज आसिम को याद रखती है, तो इस तरीके से जो है ना जो भी अगर जुल्म करेगा तो उनको भी याद रखेगी, अगर कोई जुल्म नहीं करेगा तो उनको भी याद रखेगी। तो जो है ना वो ये तो खैर ये तो उन्होंने एक बात जो की है वो सही की है, क्योंकि देखो अगर आप चीफ जस्टिस रहे हो, गालिबन उनका तो 2 साल का होता है जो चीफ जस्टिस का होता है, तो गालिबन 2 साल का होता है। तो अगर आप 2 साल के से ज़्यादा एक्सटेंशन अगर आपको मिल जाए, 2 साल से 3 साल की हो जाएगी, 4 साल की हो जाएगी, 5 साल की हो जाएगी या 10 साल की हो जाएगी, एक मिसाल तो के तौर पर, तो फिर भी आपने जो है ना उससे उस ओहदे से आपने रिटायर होना है, तो फिर जो है ना आवाम आपको आपकी करतूतें बताएगी कि आपने क्या-क्या हरकतें की है और किस-किस फैसलों पर जो है ना आपको शर्म आनी चाहिए, और किसी के आपको खुद ही उस केसेस के हवाले से और उस पे जो आवाम आपको शर्मिंदा करेगी और उस पर आपको काफ़ी खुद भी जो है ना उस टाइम शर्म आएगी, जब आप एक ताकतवर ओहदे पर नहीं होंगे। तो इस तरीके से अलीमा खान ने आईना दिखाते हुए कहा कि जिस तरीके से लोग जो बाकी चीफ जस्टिस है उनको याद रखती है, तो इस तरीके से फिर आपको भी याद रखेगी अगर आप इस तरीके से फैसले दोगे। तो आज जो है एक अहम तरीन ये भी हुआ है कि जो चीफ जस्टिस है, जस्टिस मंसूर अली शाह, उनको भी एक कन्वेंशन में उनको जाना था, उनको भी इजाज़त नहीं दी गई चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी की तरफ से, या हुकूमती दबाव या कुछ और, लेकिन उनको जो है ना जाने नहीं दिया गया। हालाँकि चीफ जस्टिस से सीनियर जज है, प्यूनरी जज है, और उनको जो है ना देखो कि उनको भी जो है ना बाहर जाने पर पाबंदी लगा दी। पाबंदी से मुराद ये कि उनको जाने की इजाज़त नहीं दी गई। दूसरी तरफ हलीमा खान कहती है कि पाकिस्तान में बहुत अच्छे जजेस भी है, और जैसे मैंने आपको उनकी आधी बात रखी थी, तो कहते हैं कि पाकिस्तान में बहुत अच्छे जजेस भी है जो दबाव बर्दाश्त नहीं करते और अपने जो आइन के मुताबिक अपना काम करते हैं वो जारी रखते हैं। तो दूसरी तरफ ऐसे जजेस भी है जिसको तारीख में जो है ना याद रखा जाएगा। ये तो सुन लिया आपने अलीमा खान की गुफ्तगू जिन्होंने चीफ जस्टिस के हवाले से कही। अगली खबर आपके सामने ईमान मज़ारी की रखते हैं कि जिन्होंने एक मुकालमा हुआ चीफ जस्टिस सरफराज इस्लामाबाद हाई कोर्ट चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस सरफराज डोगर के साथ उनका मुकालमा हुआ, और जो उन्होंने जो है ना काफ़ी मुस्बत बातें की है ईमान मज़ारी की जानिब से, और जो उनकी जो एक बहस हुई है उसको काफ़ी जो है ना सोशल मीडिया पर काफ़ी पज़िराई मिल रही है। उसकी वजूहात ये है कि इस तरीके से कोई भी ऐसी जो बहसबाज़ी होती है तो उस पर जो है ना काफ़ी लोग जो है ना उस पर तबसरे करते हैं, यहाँ तक कि इमरान रियाज़ ने भी इस पर एक तबसरा किया, वो भी आपको सुनवाएँगे और आपको बताएँगे। लेकिन जो इस तरीके से कोई तबसरे होते हैं या कोई ऐसी हरकतें होती है जो ग़ालिबन जो कि बिल्कुल ही अफ़सोसनाक वाक़यात होते हैं ऐसे। हालाँकि इस वजह से जो है ना जस्टिस डोगर को भी जो है ना काफ़ी तनकीद का निशाना बना इस चीज़ की वजह से, कि वो किस तरीके से जो है ना इतने बड़े मनसब पर बैठकर और इस तरीके से बातें करते हैं। उन्होंने क्या कहा वो मैं आपको बताता हूँ, कहते हैं कि अवामी चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक डिक्टेटर है, ये ईमान मज़ारी ने कहा। तो उन्होंने पूछा कि आपने मुझे डिक्टेटर कहा, आप
آپ کے خلاف تو توہین عدالت لگائی جائے گی، چیف جسٹس نے ان کو کہا۔ آپ نے کہا تو شوق ہے تو پورا کر لے۔ میں نے آزادی رائے کے حق میں جو یہ الفاظ استعمال کیے اور کرتی رہوں گی، ایمان مزاری نے ایسا کہا ہے ان کو۔ دیکھو، اگر ایک چیز اگر دیکھا جائے تو جمہوریت میں یہ چیزیں ہوتی ہے، کسی پر تنقید کرنا یا ان پر جو ہے نا آپ تنقید جو ہے نا چیف جسٹس پر یا کسی پر بھی آپ تنقید کر سکتے ہو، کیونکہ بادشاہت میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی چیز پر یا کسی بھی بندے پر تنقید نہیں کر سکتے ہو جو بڑے عہدے پر ہوتے ہیں، تو وہ بادشاہت میں ہوتی ہے۔ تو اس طریقے سے جو ہے نا جب ان سے سوال کیے گئے تو کافی جو ہے نا چیف جسٹس کو غصہ آیا، اور جو ان کی تاریخی الفاظ ہے جو اب تاریخوں میں بھی یاد رکھی جائے گی، ان الفاظ کو میں آپ کو بتاتا ہوں جو سرفراز ڈوگر نے کہے۔ ان کا جو ایک بات تھی وہ جو ہے نا کافی وائرل ہوئی ہے، جس میں وہ کہتے ہیں کہ ایک تو اس کا تھا نا کہ ایک فلم تھا انڈیا کا جس میں وہ کہتے ہیں چڈا سمجھاؤ اس کو، وہ ڈائلوگ جو ہے نا میمز میں بھی اور سب چیزوں میں وہ استعمال ہوا تھا، لیکن اب چیف جسٹس نے ایسی باتیں کی ہے کہ جو سوشل میڈیا پر جو ہے نا اب جو ہے کافی ان کو پذیرائی مل رہی ہے۔ تو وہ کہتے ہیں آپ کو، چیف جسٹس کہتے ہیں آپ کو آپ اپنا منہ بند رکھے، آپ چاہے اپنا منہ بند رکھے، ہادی صاحب اسے سمجھاؤ۔ یہ جیسے نہیں ہوتا فلم میں کہا تھا نا کہ چڈا صاحب اس کو سمجھاؤ، تو اس طریقے سے انہوں نے کہا ہادی صاحب اسے سمجھاؤ، کسی دن میں نے پکڑ لیا نا۔ یہ انہوں نے کافی جو ہے نا ان کو یہ الفاظ پہ کافی جو ہے نا سوشل میڈیا کو غصہ آیا۔ کسی دن میں نے پکڑ لیا تو کوئی اب ایک صارف نے جو ہے نا اس پر اپنا تبصرہ دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف جسٹس کے الفاظ ہے، یہ کتنے افسوسناک الفاظ ہے، اور کس طریقے سے جو ہے نا اب آپ جس چیز سے توقع نہیں کرتے، آج کل ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں جس چیز کا آپ کو توقع نہیں ہوتی، وہی کام ہو جاتا ہے۔ اب یہ الفاظ جو ہے نا جو اب اگر آپ سنو گے تو آپ خود جو ہے نا اس چیز کو دیکھ کے جو ہے نا فیصلہ کر لو کہ یہ بھی جو ہے نا اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس ہے، اور وہ بھی اس طریقے سے زبان استعمال کرتا ہے۔ اچھا، یہ ایمان مزاری کا جو معاملہ ہوا ہے، یہ سارا ہوا ہے صرف مہرنگ بلوچ کی وجہ سے۔ ایمان مزاری کے جو اپنے جو کیسز ہوتے ہیں وہ اس وجہ سے ہوتے ہیں، جو لاپتہ لوگوں کے کیسز ہوتے ہیں، جیسا کافی جو ہے نا ان کے کیسز ہوتے ہیں جس میں جو زیادہ کیسز ہوتے ہیں وہ لاپتہ افراد کے ہوتے ہیں، جس میں وہ آواز اٹھاتی ہے اور کافی جو ہے نا ان کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ اس کی وجوہات یہ ہے کہ وہ کافی جو ہے نا اس آواز ان کا ایک آواز ایکٹیو ہوتا ہے کہ جو گمشدہ لوگ ہوتے تو ان کے فائدے میں جو ہے نا بہت آواز پہنچاتی ہے، اور کافی ان کے کیسز جو ہے نا اب رپورٹر ایسا بتاتے ہیں کہ ان کے کیسز مفت میں لڑتی ہے یہ۔ دوسری جانب اگر محرم بلوچ کسی دباؤ میں جو ہے نا ان کو سزا نہ سناتے ہوئے، یا ان کو 3 MP کی 3 MP پہ ان کی گرفتاری کی تھی، جس پر ان کو اب کسی نہ کسی طریقے سے ان کو جیل میں سے بند کرنے کے لیے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے وکیل ایمان مزاری کے پر ذاتی حملے کر دیے۔ اس پر ایمان مزاری نے کلیئر یہ بات کہی چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کو کہ آپ جو بھی مسئلہ یا مسائل ہو، آپ جو بھی میں نے آپ کے ساتھ کوئی بدتمیزی کی یا کچھ کیا تو آپ میرے کیس پر اس کو نظر انداز نہیں کرے، جو کیس میں جو ہے نا اس پر جو ہے نا میرے کیس کو جو ہے نا ایسے ہی رہنے دیں، میرے جو آپ کے ساتھ ذاتی کوئی بات ہوئی ہے تو آپ میرے کیس پر اثر انداز نہ ہو یہ باتیں، کیونکہ اگر آپ نے کچھ کرنا ہے تو میرے ساتھ کرے، نہ کہ میرے جو ہمارے مجرم ہیں ان پہ جو ہے نا میرا غصہ نہ نکالے۔ تو یہ کافی جو ہے نا ایمان مزاری نے کافی مثبت باتیں کی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ اس پر مہرنگ بلوچ کے حوالے سے کیا فیصلہ کرتی ہے، اور جو ایمان مزاری ہے ان کے کیسز جو وہ لڑتی ہے تو ان پر وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں، یہ تو آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا۔ لیکن جو جسٹس سرفراز ڈوگر کی یہ والی الفاظ ہے یہ کافی جو ہے یاد رکھے جائیں گے، اور کافی افسوسناک الفاظ ہیں ان کے۔ خبریں اور بھی ہیں لیکن مجھے یہاں سے اجازت دیجیے گا۔ اللہ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔